अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, शान टीवी के पॉडकास्ट में आपका इस्तकबाल है। मैं सैयद याकूब सरोश हस्ब रिवायत एक नए मेहमान के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। नाजरीन, हमने मुतअद्दिद मरतबा यूनाइटेड नेशन यानी अक़वाम मुत्तहिदा का नाम सुना है, अक़वाम मुत्तहिदा के सफ़ीर अमन के मुतालिक भी सुना है, मगर आज हम आपकी मुलाकात हैदराबाद के उस मुमताज़ नगीने से कराएंगे जो न सिर्फ अक़वाम मुत्तहिदा के अवार्ड याफ्ता सफ़ीर अमन है, बल्कि दुनिया भर में पैगाम अमन को आम करने में भी मसरूफ़ रहते हैं। नाजरीन, आज आपकी मुलाकात हम M.A. नजीब से कराएंगे, जो बेवक्त एक आलमी सफ़ीर अमन, एक मोटिवेशनल स्पीकर के साथ साथ निहायती हमदर्द और इंतहाई मुखलिस इंसान है। अस्सलाम वालेकुम, शान टीवी के इस पॉडकास्ट में आपका इस्तकबाल है। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपसे चंद एक सवालात हम आज करेंगे। सवालों के फहरिस्त में पहला सवाल, अमेरिका, लंदन, दुबई, सऊदी अरेबिया, क़तर, केनिया और मगरबी अफ्रीका ममालिक में आपने मोटिवेशनल स्पीकर के तौर पर ख़िताब किया है। इतनी बड़ी कामयाबी पर आपको कैसा महसूस होता है? फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया। आपने जैसे अक़वाम मुत्तहिदा के बारे में बताया, मैंने इंट्रोडक्शन दिया। लेट मी इंट्रोड्यूस माई सेल्फ एज M.A. Najib, International Peace Ambassador. We work and support the activities of United Nations in 176 countries under the banner of UPF. और माशाल्लाह इट्स ए गुड एक्सपीरियंस, एक अच्छा एक्सपीरियंस है। समझिए आप लाइफ में जो है ना, मतलब अक़वाम मुत्तहिदा जाने का मौका मिलता है, जाते हैं, अमन के सिलसिले में बातचीत होती है, कोशिश करते हैं हम भी अपनी तरफ से अमन के लिए कैसे करना, क्या करना। दुनिया में आज सबसे बड़ा जो चैलेंज है आज वो है अमन का है, आप सब बखूबी भी जानते हैं नाज़रीन। तो इसलिए हमसे जिस तरीके से बन पड़ता है हम कोशिश कर रहे हैं। अक़वाम मुत्तहिदा भी अपने लेवल पे काम कर रहा है और उसकी अपनी कुछ मजबूरियां हैं, उनकी अपनी कुछ है ना डिप्लोमेसी है, तो उसके तहत लोग अपना काम अंजाम दे रहे हैं। ठीक है, दूसरा सवाल, आलमी पीस एम्बेसडर यानी आलमी सफ़ीर अमन के तौर पर आपने अक़वाम मुत्तहिदा, नाइजीरिया पार्लियामेंट और मुख्तलिफ ममालिक के सिफारत खानों में भी खिताब किया है जी। इस दौरान पेश आया कोई खुशगवार वाक़या या फिर कोई नाखुशगवार वाक़या जो भी आपके जहन में फ़िलहाल हो, वो हमारी नाज़रीन के पेश नज़र करें। वैसे बहैसियत सफ़ीर बराए आलमी अमन मुझे दुनिया के मुख्तलिफ़ मुल्कों को जाने का मौका मिला और वहाँ पर बहुत सारे फेलो पीस एम्बेसडर्स से मुलाकात का मौका मिला। यूनाइटेड नेशंस में 3 से 4 बार हम गए वहाँ पर भी जो है UN में ख़िताब का मौका मिला। साथ साथ जैसे अफ्रीकन कंट्रीज़ के बारे में जैसे आप कह रहे थे, वहाँ पर भी हम गए, वहाँ पर भी पार्लियामेंट से बात करने का मौका मिला हमें। तो ओवरऑल यही है कि जो है ना, जैसे खुशगवार या ना खुशगवार वाक़ये की बात आपने जो कही है, वैसे तो बहुत सारे वाक़यात हैं। अब मैं जिस तरह से आपके साथ बैठा हूँ सारे आई कैन नॉट एक्सप्लेन इन शॉर्ट वे, बट ओवरऑल इट वाज़ वेरी गुड टाइम वी हैड देयर। बहुत अच्छा वक्त रहा, क्योंकि हम अपने काम के साथ साथ जब अमन के लिए काम करते हैं, जो हमारा मज़हब दीन इस्लाम भी इसकी दावत देता है और मतलब इसकी तरगीब देता है, इसकी तालीम देता है। अमन के लिए काम करना न सिर्फ सफ़ीर बराए आलमी अमन का काम है, हर मुसलमान होने के नाते हम सब का ये फ़र्ज़ है कि हम जो ना अमन के लिए बोलें, अमन के लिए बात करें, अमन के लिए पहल करें, जिस अंदाज में भी हो सकता है। आज अमन की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है सारी दुनिया में। हैदराबाद की गलियों से आलमी सफ़ीर अमन तक का सफ़र आपने किस तरह तय किया? बहुत सारे मसले मसाइल, बहुत सारे चैलेंजेस तो रहे। जब हम अपनी तालीम कंप्लीट करने के बाद हम जो है ना अपने काम के साथ साथ जब हमें मौका मिला UPF यूनाइटेड नेशंस रिलेशन UN प्लाजा की तरफ से, जब व्हेन दे ऑफर्ड मी टू accept the honor as International Peace Ambassador by UPF, so that is really a great honor। और ये जो ऑनर मुझे दिया गया है, मैं हैदराबाद तेलंगाना से फर्स्ट हूँ जिसे ऑनर दिया गया है। जनरली सच ऑनर्स एंड पोजीशंस हैव बीन गिवन टू पर्सनैलिटीज लाइक कंट्री प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर्स, गवर्नर्स, फर्स्ट लेडीज, ब्यूरोक्रेट, डिप्लोमेट्स, ऐसी पर्सनैलिटीज़ को ये दिए जाते हैं। तो उसमें नाचीज़ को भी चुना गया, हैदराबाद से हूँ, तो आई फील इट्स ए ग्रेट ऑनर फॉर मी। और जर्नी की बात रही आपने जो कही, बहुत सारे चैलेंजेस रहे, समझिए आप। सो मैं जो हमारे सामीन और नाजरीन हैं उनसे यही कहना चाहूँगा कि मतलब ज़िंदगी में मतलब कोई चीज़ को हासिल करने के लिए इट्स नॉट ईजी, बिकॉज इट्स सेड दैट सक्सेस इज़ नॉट द की टू हैप्पीनेस, हैप्पीनेस इज़ द की टू सक्सेस। इफ़ यू लव द जॉब यू आर डूइंग यू विल बी सक्सेसफुल। ये मेरा मैसेज नौजवान नस्ल के लिए। मैं बहुत कुछ नौजवान बच्चों से, लड़कियों से बात करना चाहता हूँ, बट आई विल फॉलो द क्वेश्चंस व्हाट्स देयर।
موجودہ عالمی حالات کے پیش نظر دنیا کی سب سے اہم ضرورت فی الحال کیا ہے؟ یہ بڑا دلچسپ سوال ہے آپ کا. موجودہ حالات کے پیش نظر جو سب سے بڑا چیلنج اور ضرورت ہے وہ ہے تعلیم اور ٹیکنالوجی. پہلے جب ہم اپنے پیریڈ میں پڑھتے تھے تو ایک سلیبس کے طور پہ ایک کالج سے جاتے تھے, کالج میں سلیبس پڑھ لیتے تھے اپنا, اس کے حساب سے وہ روٹین میں ہوتا تھا. مگر آج ایک جو ہے نا, اگر آپ لڑکا جو ہے کالج میں مطلب ڈگری میں پڑھ رہے ہیں تو اس میں ملٹیپل کورسز ہے دنیا میں ہر فیلڈ کی ضرورت کے حساب سے. کئی لوگ واقف نہیں ہیں اس سے, مطلب ان چیز کی ضرورت سے, مگر میں کہوں گا کہ آپ جب یہ کر رہے ہیں تو تعلیم, سب سے پہلے تعلیم حاصل کرنا ہے. اور تعلیم کسی بھی عمر کے کسی بھی حصے میں حاصل کی جا سکتی ہے, مگر آپ کو شوق ہونا چاہیے, جستجو ہونا چاہیے. اور دنیا کو آپ قریب سے, مطلب نیوز پہ اور سیاست پہ نظر رکھیں تو دنیا کہاں جا رہی ہے, کس ڈائریکشن میں جا رہی ہے, آپ کو ایز اے پیرنٹ آپ کو اندازہ ہوگا. اور یوتھ کو بھی میں یہی کہنا چاہوں گا کہ جو ہے نا اپنا وقت برباد کیے بغیر اپنا فوکس جو ہے نا ایڈوانس ٹیکنالوجی, ایڈوانس ایجوکیشن پہ کریں اینڈ یو ول گیٹ سکسیس. امن کے قیام کے لیے جس طرح کی کوشش اقوام متحدہ کو کرنی چاہیے اس طرح کا کام نہیں ہو رہا ہے. آپ کا اس بارے میں کیا کہنا ہے اور آپ کو کیا لگتا ہے اس بارے میں؟ جی, آپ کی بات سے میں متفق ہوں, مگر ان کی اپنی کچھ مجبوریاں ہیں, ان کے اپنے کچھ پیرامیٹرس ہیں. سو دے ہیو گاٹ دیئر اون لمیٹیشنز اینڈ باؤنڈریز. Under that limitations and boundaries, they are working. They are trying to do best for the sake of peace, promotion of peace in not only India, all over the world. اقوام متحدہ اپنے لیول پہ کام کر رہا ہے, مگر ان کے اپنے چیلنجز ہیں. اس چیلنجز کو دیکھتے ہوئے بھی وہ اپنے لیول پہ بیسٹ سے بیسٹ اپنا جو ہے نا کر رہے ہیں, اور کوشش جاری ہے. ایشین کنٹریز میں بھی, افریقن کنٹریز میں بھی, دنیا میں جہاں جہاں انڈسٹ ہے وہاں پر جو ہے نا ہر لیول پہ جو ہے نا کام کیا جا رہا ہے, ہر مطلب سیکشن کے تھرو. سفیر امن کے طور پر کام کرنے کے دوران کن مشکلات کا آپ کو سامنا کرنا پڑا؟ یوں تو ہم نے ایک سوال اس سے ریلیٹڈ پوچھ لیا ہے پہلے, مگر اس کو تھوڑا سا اور اگر آپ ڈیٹیل میں اگر بتائیں گے کہ کن قسم کی مشکلات کا آپ کو سامنا کرنا پڑا اس سفر میں. Well, a lot of challenges we had. There is no doubt about that. ایسا ہے کہ کوئی بھی چیز کو جب آپ اسٹارٹ کرتے ہیں, کسی بڑے پوزیشن یا ذمہ داری جب آپ کی کندھوں پر ہوتی ہے, اٹس اے چیلنجنگ آلویز ان دا لائف. اٹس اے فیکٹ, آئی وانٹ ٹو ٹیل یو. تو یہ چیلنجز کو لیتے ہوئے کیسے ہم آگے بڑھنا ہے وہ سب سے بڑی اہم بات ہوتی ہے زندگی میں. جو نا انسان کو جب کوئی چیز بڑی حاصل کرنا ہے تو یو ہیو ٹو کم آؤٹ آف یور کمفرٹ زون. جب تک آپ اپنے کمفرٹ زون سے باہر نہیں نکلیں گے تب تک آپ دنیا میں کامیابی حاصل نہیں کر سکتے, کوئی اونچا مقام حاصل نہیں کر سکتے. بالخصوص میں آج کی نوجوان نسل کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں, لڑکے اور لڑکیوں کو اپنا وقت برباد نہ کریں سوشل میڈیا میں, واٹس ایپ میں, فیس بک میں. مطلب unnecessary you don't waste your time. Just focus on your things, focus on the priorities by being in the limits given by our religion Islam. بیرونی ممالک میں ہندوستانیوں کے لیے مواقع کیسے ہیں, اور خاص طور پر ہمارے حیدرآباد کے نوجوانوں کو ہم کیا کرنا چاہیے اس کے لیے؟ یہ بڑا دلچسپ سوال ہے. بیرونی ممالک میں جو ہے نا مواقع, بہت سارے مواقع ہیں. انگلش میں کہا ہوتا ہے ویئر دیر از اے ول دیر از وے. اگر مجھے کوئی چیز کو حاصل کرنا ہے اور میں نے اس کے لیے ٹھان لیا ہے, کوئی دنیا کی طاقت مجھے روک نہیں سکتی. اللہ کی مدد آئے گی. انسان جب محنت کرتا ہے, کوشش کرتا ہے تو اللہ کی مدد آتی ہے اس کے لیے. مگر ہماری دلچسپی اس کے اندر کس حد تک ہے وہ امپورٹنٹ ہے, وہ بات امپورٹنٹ ہے. تو یہی بات ہے کہ جو ہے نا ہم کس طریقے سے زندگی میں اپنے آپ کو لے رہے ہیں اور اپنے وقت کو سمجھ رہے ہیں, اپنی ویلیو کو سمجھ رہے ہیں, اپنے حالات کو سمجھ رہے ہیں, اپنے گھر کے حالات کو سمجھ رہے ہیں, پیرنٹس کی تکالیف کو سمجھ رہے ہیں جنہوں نے ہمیں مطلب پالا بڑا کیا, ان کی اپنی ڈریمز کہ بھائی ہمارا بچہ بچی اچھے سے اچھا جو ہے نا مطلب حاصل کریں. اور جو آپ کے جیسے سوال ہے کہ دوسرے ممالک میں مواقع کے بارے میں, وی ہیو لاٹ آف اپارچونیٹیز ان دا ورلڈ. اور آج سلیبس جو ہے مطلب BA BCom BSc جو کورسز پہلے ہوا کرتے تھے اس کے ساتھ ساتھ آج ملٹیپل کورسز ہے. ریسنٹلی آئی واز اٹینڈنگ ون بگ کیریئر کاؤنسلنگ in here Hyderabad. I was attending as a motivational speaker and keynote speaker. تو I was telling them that کہ جو ہے نا آپ کو ایڈوانس ٹیکنالوجی میں جو ہے نا مطلب آگے آنا ہے. اگر آپ کو کچھ کرنا ہے نا, آج ہارڈ ورک کی ضرورت نہیں ہے آپ کو آج اسمارٹ ورک کی ضرورت ہے. آپ اسمارٹ ورک کریں, اپنے ٹائم کو پراپر مینیج کریں, ڈسپلن پیدا کریں اپنے آپ میں. یہ بیسک چیزیں ہیں. مواقع تو آپ پوچھیے مت. آپ دنیا میں اگر آپ کے پاس صلاحیت ہے, اگر آپ کچھ کر سکتے ہیں تو دنیا کی کوئی طاقت آپ کو نہیں روک سکتی.
ہمیشہ مائنارٹیز کا سوال ہوتا ہے کہ بھائی ہم مائنارٹیز میں ہیں, ہمیں جو ہے نا وہ نہیں ہوتا, ہمارے ساتھ ایسے ناانصافی ہوتی ہے. نو, فرسٹ آف آل یو ہیو ٹو پروو یور سیلف, دین دیر از نو لمٹ. چاہے وہ دنیا کی کون سے ممالک ہو, عرب ممالک ہو, امریکہ ہو, لنڈن ہو, آسٹریلیا ہو, دیر آر مینی حیدرآبادیز اسٹیئنگ دیر اینڈ ڈوئنگ دیر بزنسز, ڈوئنگ دیر جابس. تو مواقع تو بہت ہیں, مگر اپنے آپ کو اس لائق بنائیے آپ, سب سے اہم بات وہ ہے. ان سوالات میں آج کا میں سمجھوں گا یہ سب سے اہم سوال ہے, کیونکہ خاص کر یہ نوجوانوں کے لیے میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا, تعلیم کے متعلق آپ کی کیا رائے ہے, ایجوکیشن کے لیے آپ کی کیا رائے ہے؟ جناب یہ بڑا دلچسپ سوال ہے یہ آپ نے جو پوچھا, اور میں ایز اے موٹیویشن اسپیکر بھی میں جو ہے نا ہمیشہ اپنے نوجوان بچوں سے, بچیوں سے, کالجز میں, یونیورسٹیز میں لیکچر جب دیتا ہوں, میں ان سے جب بات کرتا ہوں, میرا ایک ہی رہتا ہے کہ مطلب تعلیم میں آپ فوکس کریں اپنے, اور ایڈوانس ٹیکنالوجی کی جو ہے نا کئی کورسز ہے اس میں, ایڈوانس ٹیکنالوجی میں آپ وہ کورسز کر کے جو ہے نا اپنی جو ہے نا مستقبل کو بہتر بنا سکتے ہیں, اپنے خاندان کو خوشحالی دے سکتے ہیں آپ. مگر دلچسپ اور سب سے اہم بات میں بار بار آپ سے یہی کہوں گا کہ آپ اپنے آپ میں ڈسپلن پیدا کریں, ایک سسٹم پیدا کریں. وہ سسٹم اگر آپ فالو کر لیں گے اور آپ جو ہے نا اپنے جو ہے نا مطلب ایک گول سیٹ کر لیں گے, ایک جو ہے نا ایک ٹارگیٹ سیٹ کر لیں گے, دین نتھنگ از امپاسبل ٹو اچیو. تعلیم پہ جو ہے نا فوکس کرنا ہے, دینی تعلیم بھی چاہیے, دنیاوی تعلیم. میں ایسے نہیں کر رہا ہے کہ جسٹ یو ہیو ٹو فوکس ٹورڈس ٹیکنالوجی اینڈ آل, آپ کو دین اور دنیا دو بھی لے کے چلنا ہے. اس سے انسان کو جو ہے نا مطلب سب سیدھی راہ ملتی ہے. جب ہم دین پڑھتے ہیں, ہم قرآن پڑھتے ہیں, ہم اسلامی تعلیمات پڑھتے ہیں, ہم جب احادیث پڑھتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعات پڑھتے ہیں, صحابہ کرام کے واقعات پڑھتے ہیں, خلفائے راشدین کے واقعات پڑھتے ہیں, تو ہمیں سسٹم معلوم ہوتا ہے کیا سسٹم ہے, کس طرح کا سسٹم ہے, اور صبر سے زندگی میں کس طرح سے چلنا ہے وہ تاریخ پڑھنے سے ہمیں پتہ چلتا ہے. اور اوورآل آپ کی بات کا جواب میں دیتے ہوئے کہوں گا کہ تعلیم پہ فوکس کریں اور اپنی پرسنالٹی کو ڈیولپ کرنے کی فوکس کریں. دس از واٹ آئی وانٹ ٹو گیو دا میسج. سوالوں کی فہرست میں اگلا سوال, سیاسی حالات کے پیش نظر آپ کیا سمجھتے ہیں دنیا کی بڑی معیشتوں میں ہندوستان کا شمار کس طرح ممکن ہے؟ انڈیا از اے گریٹ کنٹری, دیر از نو ڈاؤٹ اباؤٹ دیٹ. ہندوستان ایک بہت بڑا ملک ہے, اکانومی میں 5ویں 6ویں نمبر پہ ہیں ہم لوگ آج ورلڈ میں پورے. بڑی ایون جیسے کہہ رہا ہوں میں آپ کو, جب بچے جو ہے نا مطلب جو میں کہوں گا یہاں پہ جب رہتے ہیں نا, ان کے ڈسپلن نہیں ہے سمجھیے آپ. جب اپنے گھر کے پاس ہوتے ہیں, سارے عیش و آرام اویلیبل ہے ان کو, تو جو آپ جو بات کہہ رہے ہیں اس کے حساب سے میں کہنا چاہوں گی بہت سارے موقع ہیں. انڈیا از گریٹ کنٹری. سیاسی حالات کے حساب سے بھی جو ہے نا بہت ساری چیزیں ہیں, ہم اپنے آپ کو اویئرنیس پیدا کرنا ضروری ہے. When you get the awareness of things, then everything is possible for you to understand and to make your mindset and proceed for your future. عالمی وبا کورونا وائرس نے دنیا کو منجمد کر دیا تھا, اس کے اثرات آج بھی ہمیں دکھائی دیتے ہیں. ویسے ہی ایبولا وائرس کا بھی دنیا پر کیسا اثر پڑ سکتا ہے؟ ویل ابھی جو ہے نا ایبولا وائرس اور جو آپ نے کورونا جو کہا, کورونا تو ہم فیس کر چکے ہیں. حیدرآباد ہندوستان نہیں بلکہ ساری دنیا اس کو فیس کر چکی ہے. اب رہی بات ایبولا کی, ابھی ریسنٹلی جو ہے نا ہم افریقہ کے چیڈ, ریپبلک آف چیڈ اور گانا وغیرہ میں اس کنٹریز میں سن رہے تھے کہ ایبولا کی جو ہے نا پھر وبا پھیلی ہے اس کی. تو ہم تو اس کے وی وش کہ اٹ شوڈ ناٹ اسپریڈ. But again, United Nations chapter, World Health Organization, they are doing best to control this diseases and all there وہاں پہ ہے. مگر ایسا تو نہیں ہوگا کچھ. We are hoping that خدا نہ خواستہ ہو جائے تو it's not good sign, اور ہم دعا کرتے ہیں کہ سب حالات بہتر ہو جائے. جہاں بھی وہ ہوا ہے وہیں کا وہیں اس کو ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن اور بڑی بڑی جو ہے نا دنیا کی کمپنیز اور گورنمنٹس اس پہ کام کر رہی ہے, سپورٹنگ ٹو کنٹرول اٹ ان افریقہ, اسپیشلی some region of part, some parts of Africa, not everywhere. ہندوستان میں سرمایہ کاری کا موقف محض 12 سالوں میں تلنگانہ جیسی نئی ریاست میں سرمایہ کاری کے بدلتے رجحان کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ It is tremendous achievement. It's a tremendous achievement, I can say that. Our place Hyderabad has become مطلب ایک ہمارا ایک IT کا ہب بن چکا ہے حیدرآباد. ساؤتھ انڈیا میں, ناٹ اونلی ان ساؤتھ انڈیا, آل اوور انڈیا میں یہاں کی جو ڈیمانڈ بڑھ چکی ہے. یہاں پر کارپوریٹ کمپنیز آ رہی ہیں, امریکن کمپنیز, بڑی بڑی کمپنیز یہاں پہ اپنا سیٹ اپ کری ہوئی ہیں. بہت ساری کمپنیز یہاں پہ کام کر رہے ہیں, جرمن کی کمپنیز ہیں, اور بہت سارے لڑکوں کے یہاں پہ موقع ہیں یہاں پہ. تو اگین آئی وڈ سے دیٹ کہ جو نا ہم اپنے آپ کو وہاں پہ کیسے فٹ کر سکتے ہیں اپنے اوپر ہے. بچوں کے لیے یہی میرا میسیج ہے, نوجوانوں کے لیے. اور بہت سارے موقع ہیں, دیر از نو ڈاؤٹ اباؤٹ دیٹ. بہت سارے دوسرے اسٹیٹوں سے آ کر لڑکے حیدرآباد میں مطلب اپنا مستقبل بنا رہے ہیں. تو ہمارے بچوں کے لیے تو اور بہت سارے مواقع ہیں, اور ڈے بائی ڈے ترقی ہو رہی ہے. حیدرآباد سٹی ایک جو نا مطلب ایڈوانس ٹیکنالوجی ورلڈ کی سٹی میں کنورٹ ہو رہا ہے. میں حکومت کو مبارکباد دیتا ہوں اس سلسلے میں. ہماری جو مطلب اختلافات تو اپنی جگہ ہے, پارٹیز تو اپنی جگہ ہے, مگر جو فیکٹ ہے اس کو بات کرنا ہے. ساتھ ساتھ ہمیں کہ جو سینٹرل گورنمنٹ بھی جو کام کر رہی ہے ہماری,
अच्छे जो है ना मतलब डेवलपमेंट्स आ रहे हैं, स्पेशली टेक्नोलॉजी के बारे में, एजुकेशन के बारे में। साथ साथ हमारी तेलंगाना की जो गवर्नमेंट काम कर रही है काबिल सताइश है। पहले की गवर्नमेंट भी बहुत अच्छे जो है ना मतलब KTR साहब की लीडरशिप में बहुत अच्छा काम हुआ था। अब हमारे जो है ना रेवंत रेड्डी साहब भी जो है ना बहुत अच्छे तरीके से बाहर ममालिक को जाते हैं, डेवोस में गए वो, और बहुत सारे जो है ना मतलब वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में भी उन्होंने अटेंड किया। तो इससे जो है ना बाहर की सरमाकारी हो रही है, सरमाकारी से मतलब बाहर से मतलब इन्वेस्टमेंट्स आ रहे हैं, नए कंपनीज आ रहे हैं। इट्स ए गुड साइन फॉर आवर स्टेट एंड सिटी, आई कैन से दैट। इंडो अरब दोस्ती का पैमाना क्या होना चाहिए? इसके लिए किसी वक्त हैदराबाद मरकज़ माना जाता था, मगर अब ऐसा लग रहा है कि इंडो अरब दोस्ती की तहरीक मानिंद पड़ गई है। आपका इस पर क्या कहना है? मानिंद तो नहीं है, ऐसा तो नहीं है। इंडो अरब की दोस्ती तो चली रही है, काम हो रहा है। अब रिसेंटली हमारे जो है ना हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी साहब यूनाइटेड अरब एमिरेट्स गए। वहाँ के जो है ना मतलब जो सरबराह है शेख ज़ायद बिन नहियान से मुलाकात की उन्होंने, और बहुत सारे कॉन्ट्रैक्ट साइन हुए यूनाइटेड अरब एमिरेट्स और इंडिया के बीच में। सऊदी अरबिया से भी हिंदुस्तान के बड़े अच्छे रवाबित हैं, बहुत सारे अरब ममालिक से अच्छे रवाबित हैं। ये एक इट्स देयर इज़ नो सच थिंग के मतलब उसको मतलब दोस्ती हमारी फीकी पड़ गई है, हमारे काम नहीं। हुकूमत के लेवल पे काम हो रहे और अच्छे काम हो सकते हैं और अच्छी तरह से काम किया जा सकता है, बट फिलहाल जो हो रहा है इट्स गुड गोइंग ऑन। इट्स नॉट लाइक दैट एवरीथिंग इज स्टैग्नेंट, ऐसा तो कुछ नहीं है, बट और अच्छे से अच्छा किया जा सकता है। गवर्नमेंट भी अपने लेवल पे काम कर रही है, फॉरेन मिनिस्ट्री भी अपने लेवल पे काम कर रही है, सेंट्रल गवर्नमेंट भी काम कर रही है, और बहुत सारे इदारे तंजीम और जो है ना मतलब जो ऑर्गेनाइजेशन है इंडो अरब के रिलेटेड वो भी अपना काम कर रहे हैं, एंड वी आर होपिंग फॉर द बेस्ट। यहाँ पर आपके एक्सपीरियंस को लेकर मैं एक सवाल करूँगा कि दुनिया भर में आपने नेशनल और इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस में शिरकत की है। जब उन कॉन्फ्रेंसेस से आप वापस हिंदुस्तान लौटते हैं तो आपको कैसा महसूस होता है? वेल वो तो एक अलग दुनिया होती है। जब जाते हैं कॉन्फ्रेंसेस अटेंड करते हैं, मुख्तलिफ ममालिक मुख्तलिफ टॉपिक्स पे बात होती है, मुख्तलिफ मुल्कों के लोगों से मुलाकात का मौका बनता है। इट्स गुड एक्सपीरियंस। वी हैव अटेंडेड मेनी कॉन्फ्रेंसेस इन अमेरिका, UK, United Arab Emirates, Johannesburg, Malaysia, Indonesia, then our Arab countries, Dubai and all. It's a good experience overall, अच्छा एक्सपीरियंस रहा। और वहाँ से जो भी सीखते हैं हम अपने मतलब जब भी मैं लेक्चर देता हूँ यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस में, so I share my experience with the students. I always feel and have the passion that our community, our students, हमारे नौजवान नस्ल मतलब अवेयरनेस बढ़ाना है, अपनी फालतू की चीज़ों को छोड़ना है। सियासत में भी अवेयरनेस बढ़ाना ज़रूरी है। आप टेक्नोलॉजी के साथ साथ जिस फील्ड में आप जस्तजू रखते हैं उस फील्ड में आपको आगे जाना है। सियासत भी एक अच्छी फील्ड है, उसमें भी आपको जो है ना उसको समझना चाहिए, उसमें भी आगे बढ़ना चाहिए। हर जगह मौके हैं सीखने वाले के लिए, समझने वाले के लिए, करने के लिए हर जगह मौके हैं। ओवरऑल मैं आपसे यही बात कहना चाहूँगा। मैं जब आता हूँ तो अपना एक्सपीरियंस स्टूडेंट्स के साथ में अपने मोटिवेशनल प्रोग्राम्स में मैं शेयर करता हूँ। ऑलवेज व्हेनेवर आई गो एज अ चीफ गेस्ट एंड मोटिवेशन स्पीकर, आई टॉक टू द मैनेजमेंट एंड टीचर्स एंड लेक्चरर्स, दोज हू गिव द ट्रेनिंग्स टू द स्टूडेंट्स कि भाई उनको कैसे उनको हैंडल करना है उनकी साइकोलॉजी के हिसाब से। तो इट्स इंपॉर्टेंट इन एजुकेशन इज द नीड ऑफ द ओवरऑल, आई कैन से दैट। आखिर में हिंदुस्तान बिलखुसूस हैदराबादी नौजवानों और शान TV के नाजरीन के लिए आपकी तरफ से क्या पैगाम होगा? जी माशाल्लाह। तो मेरे पैगाम शान TV के नाजरीन के लिए और हमारे शहर, हमारे वतन के नौजवानों के लिए यही है कि अपने वक्त को ज़ाया ना करें, अपने वक्त की अहमियत को समझें, उसको वैल्यू को समझें। और आपको एक बात ये भी कहना चाहूँगा कि जो है ना आप अपने आप में डिसिप्लिन पैदा करें। Discipline is the key to success, Anything you want to achieve in the life. Our former President of India, Dr. APJ Abdul Kalam said, dream is not what you see in sleep. Dream is the thing which does not let you sleep. If you have the real passion to do something in life, nothing can stop you, whether it is raining or shining. When you have the vision, when you have the passion, that will give the direction. That direction can make you, force you to achieve the things which is impossible. सो ओवरऑल सारी बातों का निचोड़, इतनी सारी डिस्कशन का निचोड़ यही है, सारी सलाहियत आप में मौजूद है। खुद में देखें, खुद में तलाश करें। नौजवान बच्चों के लिए, नौजवान नस्ल के लिए मेरी यही मैसेज है कि अब जागने का वक्त है। आपको चैलेंजेस का टाइम है, समझिए आप हर जगह चैलेंजेस का वक्त है। आपको अच्छा गुजार चाहिए, अच्छी लाइफ चाहिए, आपको अच्छी अब खुशहाल ज़िंदगी चाहिए आपको, आपके पेरेंट्स को, तो आपको अपने कंफर्ट जोन से आगे आना, बाहर आना पड़ेगा। कंफर्ट जोन से जब तक आप बाहर नहीं निकलेंगे तब तक आप कुछ कर नहीं पाएंगे। आपको कुछ अच्छा बनना है, कुछ करना है, लाइफ में कुछ अचीव करना है। डोंट जस्ट ड्रीम, यू डू प्रैक्टिकल।
अपने जो फोकस, अपने जो फील्ड है, आपकी जो फेवरेट फील्ड है, उसमें आप जो है ना मास्टर बने, महारत हासिल करें। महारत हासिल करने के बाद हिंदुस्तान में भी आपको अपॉर्चुनिटीज़ है, आपके अपने शहर में भी अपॉर्चुनिटीज़ है, दुनिया के बाहर भी अपॉर्चुनिटीज़ है। दिस इज़ व्हाट आई वांट टू कन्वे माई मैसेज। एंड विथ लास्टली मैं एक शेर के साथ अपनी बात को मैं ख़त्म करना चाहूँगा, और ये शेर मैं अपने हर प्रोग्राम्स में मोस्टली मैं यूथ से कहता हूँ कि जो है ना बड़ी दिलचस्प बात है, इसीलिए ये एक शेर भी जो है ना मतलब हौसले के लिए मैं आपसे कहता हूँ कि हद गम हस्ती से गुज़र क्यों नहीं जाते, हद गम हस्ती से गुज़र क्यों नहीं जाते, जीना नहीं आता तो मर क्यों नहीं जाते। क्या बात है। हद गम हस्ती से गुज़र क्यों नहीं जाते, जीना नहीं आता तो मर क्यों नहीं जाते, जाना है उस पार, जाना है उस पार तो तूफ़ान में मिलेंगे, इतना डरते हो तो कश्ती से उतर क्यों नहीं जाते। तो नाजरीन, आज की हमारी ये मुलाकात और पॉडकास्ट काफ़ी दिलचस्प रहा। शान टीवी और अपने मेज़बान सैयद याकूब सरोश को अब दें इजाज़त। बहुत जल्द नए मेहमान और नए सवालात के साथ दोबारा हाजिर होंगे। तब तक के लिए शान टीवी और सैयद याकूब सरोश को दें इजाज़त। खुदा हाफिज़।